عشقم امام حسین، جانم امام حسین، عشقم امام حسین، جانم امام حسین، عشقم امام حسین، جانم امام حسین، تیرے عاشق آدم ہو خاتم امام حسین، عشقم امام حسین، جانم امام حسین. पलकों से चल के चूम लूं तुर्बत हुसैन की, यारब नसीब हो ज़ियारत हुसैन की। मुहर्रम राम की खुसूसी नशरियात जिक्र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम देखें रोजाना शाम 7:05 पर सिर्फ नबी मीडिया न्यूज़ चैनल।